पठान डॉक्टर ने शीशे में अपना अक्स देखा, मजबूत चेहरा मगर आंखों में सच। उसने अपने नर्स अली को अपने रूम में बुलाया, लेकिन अली जैसे ही कमरे के अंदर दाखिल हुआ, डॉक्टर की देखकर हैरान हुआ, क्योंकि डॉक्टर ने पहले से ही। कहानी पठान डॉक्टर और खूबसूरत नर्स। डॉक्टर हमजा पेशावर के इसी अस्पताल में अपनी खामोश कबलियत की वजह से जाना जाता था। फैसले दुरुस्त, हाथ पक्का और लहजा ऐसा कि शोर में भी समझ आ जाए। उम्र 41 साल थी, मगर चेहरे पर ठहराव और आंखों में जिम्मेदारी की लकीर उसे उससे बड़ा दिखाती थी। इसी दिन वार्ड में एक नया मंजर उसकी नजर में ठहर गया। जब नर्स अली फाइल थामे अंदर आया, लंबा कद, बड़ी बड़ी आंखें जिनमें अजीब सी चमक थी, सफेद यूनिफॉर्म उसके वजूद के साथ यूं जुड़ी हुई थी जैसे इसके लिए बनी हो। वो चलता तो वार्ड की बेतरतीबी में भी एक तरतीब पैदा हो जाती। डॉक्टर हमजा ने खुद को फौरन फाइल में झुका लिया, मगर निगाहें बार बार बेअख्तियार उठ जाती। ये देखना नहीं था, बस ठहर जाना था। अली जब पेन टी करता तो उसके हाथों की जंबश में नरमी थी। जब मरीज से बात करता तो आवाज में वो सुकून था जो दवा से पहले असर कर जाता है। डॉक्टर हमजा के अंदर कोई लफ्ज़ पैदा नहीं हुआ, मगर एहसास ने जगह बना ली। वो उसे कह नहीं सकता था कि ये मौजूदगी दिन को हल्का और रात को कम बारी कर देती है। वो सिर्फ इतना जानता था कि अली के करीब वार्ड की आवाज़ें मदम हो जाती हैं। एक बार अली ने उसकी मेज पर फाइल रखते हुए नजरें उठाई। लम्हा भर को आंखें मिली, बस इतने ही, मगर डॉक्टर हमजा ने निगाहें हटा ली जैसे किसी ने दिल के दरवाजे पर दस्तक दी हो। वो खुद से खफा भी हुआ कि ये सब क्यों महसूस हो रहा है। उसूल, शहर, लोग सब ज़हन में आए, मगर फिर वही खामोशी। अली के कदमों की हल्की आवाज़, यूनिफॉर्म की सादा सफ़ेदी और बड़ी आंखों की वो शफाफियत जो कुछ कहे बगैर बहुत कुछ कह देती थी। शाम ढली तो वार्ड की रोशनी बदल गई। डॉक्टर हमजा ने देखा कि अली खिड़की के पास खड़ा बाहर देख रहा है। बारिश की पहली बूंद गिरी और उस लम्हे डॉक्टर ने महसूस किया कि कुछ बातें कही नहीं जाती, बस दिल में रखी जाती है। वो जानता था कि यह एहसास इशारों में ही रहना चाहिए, लफ्ज़ उसे भारी कर देंगे। इसलिए वो खामोश रहा, फाइल बंद की और दिल में उसने नएपन को संभाल लिया। बस एक नज़र, एक ठहराव और एक ऐसा एहसास जो कहे बगैर उबर चुका था। अगली केस इमरजेंसी में आया तो वार्ड की फिजा अचानक बदल गई। एक नौजवान को लाया गया जिसकी सांस बेतरतीब थी और आंखों में खौफ ठहरा हुआ। डॉक्टर हमजा ने मामूल के मुताबिक हदायत दी, मगर इस बार उसकी आवाज़ में हल्की सी कपकपाहट थी। अली फौरन हरकत में आया। उसने कदम तेज की, मगर हाथ पर सुकून। उसने मॉनिटर सेट किया तो डॉक्टर हमजा ने बेइख्तियार देखा कि अली की पेशानी पर पसीना है, मगर नजर सीधी, जैसे वो खुद को संभाल कर किसी और को संभाल रहा हो। इलाज शुरू हुआ, वक्त फैलने लगा, दिल की धड़कनें गिनती में बदल गई। एक लम्हे को मरीज की हालत बिगड़ी तो अली की बड़ी आंखें डॉक्टर हमजा की तरफ उठी। सवाल नहीं था, भरोसा था, और उसी भरोसे ने डॉक्टर के अंदर का खौफ सिमट दिया। उसने फैसला लिया। अली ने इशारा समझा, दोनों एक ही सांस में आगे बढ़े। मरीज की सांस लौट आई, वार्ड में जिंदगी की हल्की सी आवाज फैल गई। शोर कम हुआ तो खामोशी ज्यादा गहरी हो गई। डॉक्टर हमजा ने पहली बार महसूस किया कि अली के बगैर ये लम्हा इतना आसान ना होता, और अली ने भी जान लिया कि इस डॉक्टर की हदायत के पीछे एक इंसान है जो दबाव में भी सच्चाई नहीं छोड़ता। केस खत्म हुआ तो दोनों हाथ धो रहे थे। पानी की आवाज में दिल की बातें दब गई। डॉक्टर हमजा ने शीशे में अली का अक्स देखा। यूनिफॉर्म अब भी सादा, मगर आंखों में थकन के साथ वकार। उसने कहना चाहा कि तुमने आज बहुत संभाला, मगर लफ्ज गले में अटक गए। अली ने बस इतना कहा कि मरीज ठीक है, और यही जुमला दोनों के बीच पल बन गया। नया ट्विस्ट वही पैदा हुआ जब सीनियर इंतजामिया का पैगाम आया कि वार्ड में शिकायत बढ़ रही है। अली की ड्यूटी बदलने के बाद वार्ड की फिजा बदली बदली सी लगने लगी। वही बिस्तर, वही मॉनिटर, मगर दरमियान में वो खामोश खाली जगह जिसे कोई फाइल भर नहीं सकती। डॉक्टर हमजा ने खुद को मसरूफ रखा, राउंड लंबे कर दिए। फैसलों में सख्ती आ गई, मगर अंदर की एक बेचैनी थी जो हर वक्फे में सर उठा लेती। उसी दौरान एक मुअम्मर मरीज दाखिल हुआ जिसकी यादाश्त कमजोर थी और बार बार एक ही सवाल पूछता था। डॉक्टर हमजा ने हदायत दी तो उसे एहसास हुआ कि अली की वो नरमी याद आ रही है जो उसे मरीजों को पुरसुकून कर देती थी। शाम को कॉरिडोर में अचानक अली दिखाई दिया। दूसरे वार्ड की फाइलें हाथ में, यूनिफॉर्म वैसे ही सादा, मगर आंखों में थकन की नई लकीर। लम्हा भर को दोनों रुके। सलाम बस सर के हल्के इशारे में हुआ, मगर दिलों ने पूरी बात कर ली।
علی نے بتایا کہ نئے وارڈ میں دباؤ زیادہ ہے۔ ڈاکٹر حمزہ نے بس اتنا کہا کہ اگر ضرورت ہو تو بتانا۔ یہ جملہ معمولی تھا مگر اس کے پیچھے ایک کھلا دروازہ تھا۔ اسی رات ایمرجنسی میں ایک پیچیدہ کیس آیا، کنسلٹ کی ضرورت پڑی۔ نام پکارا گیا تو علی کو بلایا گیا۔ وہ آیا تو وارڈ جیسے سانس لے پایا۔ علاج شروع ہوا، دباؤ بڑھا اور اس دباؤ میں دونوں کی ہم آہنگی لوٹ آئی۔ اشارے، نظریں، خاموش فیصلے سب ویسی جیسے پہلے تھے۔ کیس سنبھل گیا مگر اس بار خوشی میں ہلکی سی اداسی گلی ہوئی تھی، کیونکہ یہ لمحہ عارضی تھا۔ کام کے بعد علی نے دھیرے سے کہا کہ شاید وہ مستقبل طور پر ادھر نہ آ سکے۔ ڈاکٹر حمزہ نے شیشے میں اپنا عکس دیکھا، مضبوط چہرہ مگر آنکھوں میں سچ۔ اس نے کوئی وعدہ نہیں کیا، بس اتنا کہا کہ کچھ راستے خود کو بتاتے ہیں۔ باہر پشاور کی رات پھیلی ہوئی تھی۔ اذان کی آواز دور سے آئی اور اس آواز میں دونوں نے اپنے اپنے دلوں کی دھڑکن سن لی۔ کوئی ہاتھ نہیں بڑھا، کوئی لفظ نہیں کھلا، مگر ایک فیصلہ اشاروں میں پک رہا تھا کہ خاموشی کو اب سچ کی تھوڑی سی روشنی چاہیے۔ رات کی ڈیوٹی میں اسپتال کی روشنی کچھ زیادہ نرم لگ رہی تھی، جیسے سفید بلب بھی تکن اتارنا چاہتے ہوں۔ ڈاکٹر حمزہ فائلیں سمیٹ رہا تھا کہ علی آہستہ سے اندر آیا، دوسرے وارڈ کی اجازت لے کر، بس چند منٹ کے لیے۔ یہ کہنا کافی تھا کہ مگر دونوں جانتے تھے کہ اصل بات وہ نہیں۔ علی قریب آیا تو وقت جیسے ذرا ٹھہر گیا۔ یونیفارم کی سادہ سفیدی میں اس کی موجودگی گرم محسوس ہو رہی تھی۔ ڈاکٹر حمزہ نے کرسی کھینچی، علی بیٹھ گیا۔ دونوں کے درمیان میز تھی مگر فاصلے کم تھے۔ علی نے دھیمی آواز میں پوچھا کہ آج دن کیسا رہا؟ یہ سوال معمولی تھا مگر اس میں خیال کی پوری سانس تھی۔ ڈاکٹر حمزہ نے جواب دینے سے پہلے اس کی آنکھوں میں دیکھا، بڑی آنکھیں جو اب پہلے سے زیادہ مانوس تھی۔ اس نے کہا کہ دن آسان ہو جاتا ہے جب تم نظر آ جاتے ہو۔ لفظ کم تھے مگر وزن دار۔ علی نے ہلکی سی مسکراہٹ چھپا لی، جیسے کسی نے دل کی بات چپکے سے پڑھ لی ہو۔ باہر بارش شروع ہو گئی، کھڑکی پر بوندیں پڑی اور اندر خاموشی میں ایک نیا رنگ گل گیا۔ علی نے کہا کہ بعض اوقات وہ دوسرے وارڈ میں بھی اسی کھڑکی کے پاس کھڑا ہو کر ادھر دیکھتا ہے۔ ڈاکٹر حمزہ نے پہلی بار محسوس کیا کہ اس کی موجودگی کسی کی دل کی سمت بدل رہی ہے۔ اس نے ہاتھ بڑھا کر فائل سیدھی کی، انگلیاں لمحہ بھر کو قریب آئیں، نہ چوہا نہ ہٹے، بس اتنا کہ دل نے فاصلہ ناپ لیا۔ اسی لمحے ایک نرس نے دروازہ کھٹکھٹایا۔ دونوں چونک گئے مگر مسکراہٹیں دیر تک رہی۔ علی اٹھتے ہوئے رک گیا۔ اس نے آہستہ سے کہا کہ کچھ باتیں کہیں نہیں جاتی مگر ساتھ چلتی ہیں۔ ڈاکٹر حمزہ نے سر ہلا دیا جیسے مان لیا ہو۔ علی چلا گیا مگر کمرے میں اس کی خوشبو ایسی ہی رہ گئی اور ڈاکٹر حمزہ نے جان لیا کہ یہ رومانس شور نہیں مانگتا، یہ وقت مانگتا ہے، چھوٹے لمحے اور وہ نظر جو ہر بار کچھ نیا کہہ جائے۔ بات اسی احساس پر ٹھہری کہ محبت جب نرم ہو تو زیادہ دیر ٹھہرتی ہے۔ صبح کی پہلی روشنی اسپتال کے کوریڈور میں پھیلی تو رات کی تکن آہستہ آہستہ اترنے لگی۔ ڈاکٹر حمزہ کھڑکی کے پاس کھڑا شہر کو جاگتے دیکھ رہا تھا۔ پشاور کی سڑکیں خاموش تھی مگر دل میں ایک سکون تھا جو پہلے کبھی نہ آیا تھا۔ پیچھے قدموں کی آہٹ ہوئی تو اس نے مڑے بغیر جان لیا کہ کون ہے۔ علی قریب آ کر رکا، یونیفارم ویسی ہی سادہ مگر چہرے پر ہلکی سی مسکراہٹ، جیسے طویل ڈیوٹی کے بعد کوئی بات پوری ہو گئی ہو۔ دونوں نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا، نہ سوال نہ جواب، بس وہ خاموش یقین جو وقت کے ساتھ پختہ ہوا تھا۔ علی نے کہا کہ آج اس کا تبادلہ واپس اسی وارڈ میں ہو گیا ہے۔ ڈاکٹر حمزہ نے سر جھکایا جیسے شکر ادا کر رہا ہو۔ باہر اذان کی آواز ابری، کوریڈور میں چند لوگ گزرے، زندگی معمول پر لوٹ رہی تھی مگر ان دونوں کے اندر کچھ ٹھہر گیا تھا۔ ڈاکٹر حمزہ نے فائل بند کی، علی نے دروازہ کھولا۔ دونوں ایک ساتھ باہر نکلے، قدم ایک رفتار، سانس ایک تال۔ کوئی وعدہ نہیں کیا گیا مگر راستہ مشترک ہو چکا تھا۔ وہ جانتے تھے کہ یہ محبت اعلان نہیں مانگتی، بس روز کے کام میں ایک دوسرے کا خیال، مشکل لمحوں میں ساتھ، اور ان اشاروں کی زبان جو شور سے پاک ہوتی ہیں۔ سورج اوپر آیا تو اسپتال کی دیواریں روشن ہو گئی اور اس روشنی میں ایک سادہ سا سچ چمکا کہ جب دو دل خاموشی سے جڑ جائیں تو انجام خوبصورت ہوتا ہے۔ اسی سادگی میں کہانی ختم ہو گئی مگر ان کی ہمسفری جاری رہی۔ تو پیارے دوستو، میں امید کرتا ہوں آپ کو آج کی کہانی پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری کہانیاں پسند ہے تو ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں ایک اور انٹرسٹنگ سٹوری کے ساتھ، تب تک اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔